बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कशीदगी इंडिया और पाकिस्तान में अभी भी जारी है और अजीत देओल जो कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं इंडिया के, फ़ोन करते हैं नासिर जंजुआ साहब को, जनरल नासिर जंजुआ साहब को, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं पाकिस्तान के, और कहते हैं कि टेंशन को डिफ्यूज़ करने की ज़रूरत है। इसका खैर मकदम करते हैं नासिर जंजुआ साहब और कहते हैं जी कि आप बिल्कुल सही कह रहे हैं और इस तरह ही करना चाहिए, लेकिन एट द वेरी सेम टाइम जो कंसर्न्स, जो क्वेश्चन मार्क्स यहाँ पे रेज होते हैं वो ये हैं कि इंडिया के इक़दामात क्या वाकई ही सही सिमत पे जारी हैं या ये कोई और डिसेप्शन मूव है। इस पर भी हम बात करना चाहेंगे और इसके साथ साथ इंटरनेशनल कम्युनिटी इस कश्मीर के मसले पर कैसे रिस्पॉन्ड कर रही है और पाकिस्तान की जो एफर्ट्स हैं डिप्लोमेटिक लेवल पे, हमारी जो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है वो इसको कैसे टैकल कर रही है, स्पेशली अमेरिका में बैठ के, यूनाइटेड नेशन में बैठ के किस तरीके से इसको टैकल किया जा रहा है। मलिया लोधी साहिबा मेरे साथ मौजूद है। मैं उनसे पूछना चाहूँगा कि क्या हो रहा है वहाँ पे, इंटरनेशनल लेवल पे इसका क्या रिस्पांस है और हमें किस किस्म का रिस्पांस मिल रहा है जो एफर्ट्स डिप्लोमेटिक फ्रंट पे की जा रही है। डॉक्टर साहबा, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी टुडे। थैंक यू। डॉक्टर साहबा, अजीत फ़ोन करते हैं नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र नासिर जंजुआ साहब को और वो कहते हैं कि जी टेंशन जो इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान है उसको डिफ्यूज़ करने की ज़रूरत है। ये वाकई ही डिफ्यूज़ करना चाहते हैं इंडिया वाले इस टेंशन को, या ये भी एक कोई डिसेप्शन है? और सेकेंडली ज़रा मुझे ये समझाइएगा कि इंटरनेशनल कम्युनिटी इस सारे मसले को, कश्मीर के इशू को किस तरीके से देख रही है जी इस वक्त? राना, पहले तो ये बात है कि अगर हिंदुस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र ने इस तरह से टेलीफोन करके कहा कि वो डी एस्केलेशन की तरफ जाना चाहते हैं, तो वो पैगाम तो उनको चाहिए कि अपने आप को दें, हमें नहीं। इसलिए कि डी एस्केलेशन के लिए तो उनको एक्शंस लेने हैं। उन्होंने कोशिश की है टू प्रोवोक अ क्राइसिस, कि एक बहरान पैदा किया जाए पाकिस्तान के साथ। उन्होंने अपनी डिक्लेरेशन से जो स्टेटमेंट्स देते रहे, हॉस्टाइल स्टेटमेंट्स, और जो एक्शंस लिए उन्होंने लाइन ऑफ कंट्रोल पे, जो कि आज सुबह भी शेलिंग और फायरिंग हुई है अक्रॉस द लाइन ऑफ कंट्रोल, जो कि ट्रिगर हुई है फ्रॉम द इंडियन साइड। तो असल सवाल तो ये पैदा होता है कि ये कशीदगी कम करने के लिए, जिसमें कि जाहिर है पाकिस्तान का और पाकिस्तान की आवाम का तो इंटरेस्ट यही है कि कशीदगी में इजाफा ना हो, लेकिन उसका जिम्मेदार कौन है? तो सवाल तो ये पैदा होता है कि इस कशीदगी को पैदा करने के लिए किसने की ये, हु ट्रिगर्ड दिस? तो ये तो हिंदुस्तान की तरफ से है और इट्स अप टू इंडिया टू बैक डाउन फ्रॉम इट्स अग्रेसिव एक्शंस एंड फ्रॉम द क्लेम्स दैट इट इज मेकिंग, एज वेल एज द फैक्ट कि उन्होंने एक सीरीज ऑफ स्टेटमेंट्स दी हैं पाकिस्तान के हवाले से। पहले तो उन्होंने साक के बारे में, उसकी फोर्स की कैंसिलेशन, फिर वो इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में भी बात करते रहे हैं कि जी हम रिव्यू कर रहे हैं इसको। तो ये तो सारे हॉस्टाइल एक्ट्स हैं। तो ग्राउंड पे भी उनके हॉस्टाइल एक्ट्स हैं और डिक्लेरेशन जो कर रहे हैं वो भी हॉस्टाइल है और बिलिजरेंट है। तो मैं समझती हूँ कि ये तो हिंदुस्तान को डी एस्केलेशन के लिए एक्शंस लेने चाहिए और स्टेप्स लेने चाहिए। इसके साथ साथ मैं ये जरूर कहूंगी कि इंटरनेशनल कम्युनिटी, इसलिए राना आपने सवाल पूछा कि इंटरनेशनल कम्युनिटी कैसे रिस्पॉन्ड कर रही है। मैं तो यहाँ यूनाइटेड नेशंस में हूँ, न्यूयॉर्क में हेडक्वार्टर्स में हूँ। तो मैं आपसे ये शेयर कर सकती हूँ कि जब मैंने सेक्रेटरी जनरल से मुलाकात की चंद दिन पहले, और आज मैं प्रेसिडेंट ऑफ द जनरल असेंबली से भी कर रही हूँ, उससे पहले मैंने प्रेसिडेंट ऑफ द सिक्योरिटी काउंसिल से भी की, इन सब की तरफ से जो मुझे रिएक्शन मिल रहा है वो यही है कि वो कशीदगी पे उनको तशवीश है। वो नहीं चाहते कि इस कशीदगी में इजाफा हो और वो यही चाहते हैं कि एक डी एस्केलेशन हो और रिस्ट्रेंट हो, जो कि हम नहीं देख रहे कि हिंदुस्तान की तरफ से फिलहाल आ रहा है। आपने एक लफ्ज इस्तेमाल किया, डिसेप्शन। मैं इस पे तो कमेंट नहीं करूंगी, मैं इतना जरूर कहूंगी कि काफी हद तक हम देख रहे हैं कि डबल स्पीक है फ्रॉम द इंडियन साइड, कि एक तरफ से वो कहते हैं डी एस्केलेशन चाहते हैं और दूसरी तरफ से वो एस्केलेट कर रहे हैं। तो सवाल ये पैदा होता है आखिर चाहते क्या है? वो चाहते हैं कि पाकिस्तान को इंटिमिडेट करें, वो चाहते हैं कि कश्मीर में जो सिचुएशन है उससे तवज्जो हटाई जाए बाय कंटिन्यूड एस्केलेशन। तो इस पे मैं आपको बता सकती हूँ कि उसमें वो कामयाब नहीं होंगे, इसलिए कि ग्राउंड सिचुएशन जो कश्मीर में, ऑक्यूपाइड कश्मीर में है, वो इस चीज से नहीं बदलेगी कि जो हिंदुस्तान के जो मनूवर्स हैं इस वक्त मुख्तलिफ किस्म के, बिकॉज ऑक्यूपाइड कश्मीर में जो रेजिस्टेंस है टू इंडियन ऑक्यूपेशन वो कंटिन्यू कर रही है। कर्फ्यूज बरकरार है, लोगों को हिरासत में लिया गया है, वहाँ इंटरनेट पे पाबंदियां लगाई हुई हैं, अखबारों को पाबंदियां लगा दी हैं, एक आध को तो उन्होंने मेरा ख्याल बंद भी कर दिया है। तो ये सारी जो सूरत हाल है ये भी इंटरनेशनल
کمیونٹی کے سامنے ہے. اور جب وزیر اعظم یہاں تشریف لائے اپنی جنرل اسمبلی کے دورے پہ تو انہوں نے نہ صرف ورلڈ لیڈرز کو اس چیز سے آگاہ کیا کہ کشمیر میں کیا مظالم ہو رہے ہیں اور ہندوستان کیا کر رہا ہے اور کیا ضرورت ہے اس وقت کہ اس خطے میں امن پائیدار کبھی نہیں آ سکتا جب تک کہ کشمیر کا کوئی سیاسی نیگوشیٹڈ حل نہ نکلے بیسڈ آن سیکورٹی کاؤنسل ریزولوشن جو پچھلے 70 سال سے یونائٹڈ نیشنز کے ایجنڈا پہ ہے. اچھا یہ ذرا تھوڑا سا سمجھائیے گا کہ 70 سال سے یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشنز وہاں پہ موجود ہیں, اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا. ون سیکنڈلی یہاں پہ ایک آئی وڈ سے کہ ڈپلومیٹکلی انگیج کیا جا رہا ہے, انگیج ڈپلومیسی کا ایک طریقہ کار ہے جو اپنایا ہوا ہے انڈیا نے, وہ اس میں بالکل بڑے اچھے طریقے سے چل رہے ہیں کیونکہ یہاں پہ نیشنل سیکورٹی کا ایڈوائزر انڈیا کا فون کرتا ہے ناصر جنجوعہ صاحب کو اور کہتا ہے جی یہاں پہ جو ٹینشن ہے اس کو ڈیفیوز کرنے کی ضرورت ہے. ایٹ دا ویری سیم ٹائم انڈیا والے بھی ایٹ دا انٹرنیشنل لیول بھی اس ساری ٹینشن کو سب لوگ چاہتے ہی ہیں کہ اس کو کسی نہ کسی طریقے سے ختم کیا جائے. اٹ از ناٹ ان دا انٹرسٹ آف بوتھ دا نیبرز. لیکن اس کا حل کیا ہے ڈاکٹر صاحبہ؟ 70 سال سے دونوں ممالک بیٹھ کے کسی نہ کسی لیول پہ اس کو ڈسکس ضرور کرتے رہے ہیں لیکن اس کا حل نکلتا نہیں ہے. از دیر اے سولوشن ٹو اٹ؟ رانا آف کورس دیر از اے سولوشن ٹو اٹ, اور یہی بات ہم نے سیکرٹری جنرل کو کہی, میں نے بھی کہی اور وزیر اعظم نے بھی اپنی ملاقات میں کی کہ دیکھیں جو کرنٹ بحران پیدا ہو رہا ہے اس کا روٹ کاز کیا ہے. اس کا تو روٹ کاز یہی ہے نا کہ کشمیر کا جو پرامن ہم نے سولوشن تلاش کرنا ہے اس پہ ہندوستان راضی نہیں ہوتا, وہ بات ہی نہیں کرتا اس پہ. انہوں نے بائی لیٹرل بھی دروازے بند کیے ہوئے اور ملٹی لیٹرلی بھی یونائٹڈ نیشنز کی جو ریزولوشنز ہیں ان کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کی تو پھر کوشش یہی جاری رہے گی کہ ہم ہندوستان سے یہی کہیں جو کہ پرائم منسٹر نے اپنی اسپیچ میں بھی کہا کہ دیکھیں جی ہمارے تو دروازے فار ڈائلاگ اوپن ہے, مگر وہ ڈائلاگ ریزلٹ اورینٹڈ ہونی چاہیے. وہ ڈائلاگ فار دا سیک آف ڈائلاگ کے لیے ہم نہیں تڑپ رہے بلکہ ٹاکس آر نو فیور ٹو پاکستان, یہ پرائم منسٹر نے کہا. اور میں نے بھی سیکرٹری جنرل کو یہی کنوے کیا کہ ہم تیار تو ہیں لیکن پھر ان ٹاکس میں کوئی میننگ فل پروگرس ہونی چاہیے اور کشمیر کا جو ڈسپیوٹ ہے وہ ڈسکس ہونا چاہیے. تو آپ کا سوال کہ کوئی حل ہے, حل تو ہے, حل تو سامنے ہے. یونائٹڈ نیشن کی سیکورٹی کاؤنسل کی ریزولوشنز امپلیمنٹ کریں, اور آپ کا سوال کہ وہ کیوں نہیں ہوئی اس کا جواب تو آپ کے سامنے ہے. دیکھیں نا بگ پار پالیٹکس کی وجہ سے وہ نہیں ہو سکی. کچھ پارز ہیں جو بیٹھی ہوئی ہیں سیکورٹی کاؤنسل میں جنہوں نے نہیں ہونے دیا ہسٹوریکلی. تو میں سمجھتی ہوں کہ اس کو اوور کم کرنے کے لیے پاکستان کو اپنی ڈپلومیٹک کیمپین انٹینسیفائی کرنی پڑے گی جو ہم کر رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ ہم انٹرنیشنل کمیونٹی کی توجہ دلاتے رہیں گے جو ہم دلا رہے ہیں کہ وہاں ہیومن رائٹس وائلیشنز جو ہو رہی ہیں ان کا بھی خاتمہ ہونا چاہیے. دیکھیں اس کے کشمیر سچویشن کے دو پہلو ہیں. ایک تو ہیومن رائٹس پہلو ہے, یعنی کہ جو سفرنگ اور پلائٹ ہے کشمیری عوام کی اس وقت آپ اور میں بات کر رہے ہیں, اور اسی وقت کشمیر میں خواتین, بچے, بوڑھے سب ریزسٹ کر رہے ہیں انڈین آکوپیشن کو, لیکن سفر بھی کر رہے ہیں ساتھ ساتھ اس ریزسٹنس میں. تو اس کا خاتمہ کرنا. دوسرا پہلو آبویسلی سیلف ڈٹرمنیشن کا ہے جو ایک فنڈامنٹل پہلو ہے کشمیر ڈسپیوٹ کا. تو اس پہ بھی ایک طرح سے دباؤ بڑھانا, سفارتی دباؤ, کہ ہم کوئی ریزولوشن جو ہے وہ سامنے آئے جس سے کہ خطے میں پھر امن واپس آئے. اس لیے کہ دیکھیں ٹینشن ڈیفیوز کرنا تو ایک ٹیمپری چیز ہوتی ہے نا, جو روٹ کاز ہوتا ہے جس کی وجہ سے ٹینشن بار بار واپس آتی ہے وہ تو ڈسپیوٹ ہے نا جو کہ ان ریزالوڈ ہے. تو ہم دونوں پہلو پہ ہم نے توجہ دی ہے. پاکستان کی سفارتی کوششیں جو ہے وی آر فوکسڈ آن بوتھ ڈیفیوزنگ ٹینشنز بٹ آلسو ٹیلنگ دی انٹرنیشنل کمیونٹی کہ they must address the root cause, otherwise these tensions will recur. Every so many months you see the Kashmiri people stand up and revolt against Indian occupation. یہ تو چلتا رہا ہے سلسلہ, کب سے چل رہا ہے, اور اس سے پھر ٹینشنز ہوتی ہیں بٹوین پاکستان اینڈ انڈیا. اور اس طرح تو انڈیا کا جو جارحانہ اگریسو پاسچر ہے میں سمجھ رہی ہوں وہ انپریسیڈنٹڈ ہے. مینی مینی ایئرز اتنا اگریسو پاسچر ہم نے نہیں دیکھا. سو اس پہ بھی میں سمجھتی ہوں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو آگاہ رکھنا, بریف رکھنا, اور ان کو پوائنٹ آؤٹ کرنا کہ دیکھیں جی اس وقت اگریسو پاسچر پاکستان نے تو نہیں اپنایا ہے, تو ہندوستان نے اپنایا ہے. تو ہندوستان کو آپ آمادہ کیجئے کہ نہ صرف وہ اس اگریسو پاسچر سے ہٹے
बल्कि वो वापस आए नेगोशिएटिंग टेबल पे ताकि इन सब आउटस्टैंडिंग इश्यूज पे हम मुज़ाकरात कर सकें और एक पुरअमन हल तलाश कर सकें। रिजल्ट ओरिएंटेड होने चाहिए मुज़ाकरात। डॉक्टर साहब आप भी इसकी निशानदेही कर रही हैं। मैं पूछना ये चाहूँगा कि सेक्रेटरी जनरल से जब आपकी मुलाकात हुई तो उनका क्या मतलब कि रिस्पॉन्स क्या था उनका, व्हेन यू सेड कि रिजल्ट ओरिएंटेड होने चाहिए मुज़ाकरात, और आप हम लोग कोई मर नहीं रहे, बिछ नहीं रहे कि ये मुज़ाकरात किए जाए, रिजल्ट ओरिएंटेड होने चाहिए, तो और रेजोल्यूशंस जो है यूनाइटेड नेशंस की उन पे अमल दरामद होना चाहिए, तो क्या रिस्पॉन्स कोई आपको कोई किस किस्म का मिला सेक्रेटरी जनरल से? देखिए ना, मुज़ाकरात पे तो कोई ऐसा मेरा ख्याल है मुल्क नहीं है इस वक्त, ना ही सेक्रेटरी जनरल का दफ्तर है जो ये कहेगा कि मुज़ाकरात ना हो। और सब भी यही कहेंगे ना कि मुज़ाकरात मानी खेज होने चाहिए। तो वो उस पे तो सबका है, आई मीन देयर इज एन इंटरनेशनल कंसेंसस कि वाकई डायलॉग इज द ओनली वे। दो न्यूक्लियर नेबर्स हैं, दो जौहरी पार्स हैं, और उनके दरमियान इस किस्म के जो कशीदगी होती है वो खतरा होती है खत्ते के लिए और बल्कि पूरी दुनिया के लिए। एंड देयरफॉर टॉक्स आर द ओनली सेन ऑप्शन। लेकिन इट इज फॉर इंडिया ऑल्सो टू रिटर्न टू द नेगोशिएटिंग टेबल। तो मैं समझती हूँ उसके लिए तो पाकिस्तान की बहुत हिमायत है इन द इंटरनेशनल कम्युनिटी के। दे मस्ट बी अ रिटर्न to the negotiating process. There must be a return to dialogue so that we find a way of resolving our differences. मगर जो चीज़ जिस चीज़ की मैंने भी निशानदेही की और सेक्रेटरी जनरल ने भी इस पे फोकस किया, वो ये है कि देखें जो कशीदगी है इस वक्त लाइन ऑफ कंट्रोल पे, रोज़ाना आपको मालूम है नराना कि रोज़ाना सुबह के वक्त लेट एट नाइट शेलिंग और फायरिंग हो रही है अक्रॉस द लाइन ऑफ कंट्रोल बाय इंडियन फोर्सेस। अब एक यूनाइटेड नेशंस का मैकेनिज्म मौजूद है और उसका फोकस फिर से मैंने दिलाया सेक्रेटरी जनरल को, और उन्होंने वाकई खुद भी कहा कि हाँ ये एक फोर्स है, यानी कि यूएन का मिलिट्री मिशन है ऑन द ग्राउंड, उसका काम है, उसका मैंडेट है कि वो लाइन ऑफ कंट्रोल को मॉनिटर करे और फिर रिपोर्ट करे कि जी इस मॉनिटरिंग में अगर कोई खिलाफ वर्जी हो रही है तो कौन कर रहा है वो खिलाफ वर्जी, ताकि फिर इंटरनेशनल कम्युनिटी एट द यूनाइटेड नेशंस उसकी कोई नोटिस ले। तो सेक्रेटरी जनरल ने भी कहा कि मुझे अफसोस है, द वर्ड ही यूज्ड वाज आई एम सॉरी, कि ये अनमो गिफ्ट, इसका नाम अनमो गिफ्ट है, यूनाइटेड नेशंस मिलिट्री जी। ऑब्जर्वर मिशन इंडिया एंड पाकिस्तान, कि ये अनमो गिफ्ट काम नहीं कर सकता इसलिए कि हिंदुस्तान की जो साइड है ऑफ लाइन ऑफ कंट्रोल, इंडिया डज नॉट अलाउ इट टू फंक्शन। पाकिस्तान ऑलवेज वेलकम्स द एक्शंस एंड द कॉन्डक्ट एंड द रोल ऑफ अनमो गिफ्ट। बल्कि प्राइम मिनिस्टर ने पिछले साल तो यहीं जनरल असेंबली में ये भी कहा कि जी अनमो गिफ्ट की एक्सपेंशन होनी चाहिए, बिकॉज उनको भी पता है कि इस वक्त अगर खित्ते के इस तरह से टेंशन बढ़ते हैं तो यू नीड समबडी न्यूट्रल एंड इंडिपेंडेंट लाइक अ यूएन मिशन जो कि एसरटेन करे कि फैक्ट्स क्या है। लेकिन हिंदुस्तान एक क्लेम कर रहा है कि उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक्स किए हैं। पाकिस्तान ऑब्वियसली सेज एंड हैज शोन एंड प्रूवन बाय एविडेंस बाय टेकिंग पीपल टू दोज एरियाज कि नो सच थिंग हैपेंड। बट what did happen and what is continuing to happen is that India is shelling and firing across the line of control over a very vast area. That poses a threat to peace and security. और ये अनमो गिफ्ट का काम है कि वो इस तरह की खिलाफ वर्जियों को रिकॉर्ड करे, और फिर मैंने सेक्रेटरी जनरल को यही कहा ना सिर्फ रिकॉर्ड करे मगर फिर वो अपनी रिपोर्ट सिक्योरिटी काउंसिल को भेजे ताकि द वर्ल्ड्स पावर्स आर एबल टू सी फॉर देमसेल्व्स कि जी सूरत हाल है क्या और कौन प्रोवोक कर रहा है इंटेंशंस को, कौन प्रोवोक कर रहा है एक बहरान को। तो मैं समझती हूँ कि अनमो गिफ्ट का भी रोल है, यूनाइटेड नेशंस का एक रोल है, उनकी जिम्मेदारियां भी हैं सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशंस के तहत भी और इस मिलिट्री ऑब्जर्वर मिशन के तहत भी। और हमारा काम ये टू कीप पुशिंग कि उनको रियलाइज किया जाए, दे रियलाइज व्हाट देयर रिस्पांसिबिलिटीज आर, देयर ऑब्लिगेशंस आर, एंड वी मूव इन अ डायरेक्शन जहां पर कोई ना कोई पुरअमन हल हम तलाश कर सकें। अनमो गिफ्ट की रिपोर्ट जो है जी CNN भी दे चुका है डॉक्टर साहबा हमारे एंड से, मतलब हमारी जो टेरिटरी है उसकी बात करूँ, लाइन ऑफ कंट्रोल हमारे जो पाकिस्तान के एंड पे उसकी बात कर रहा हूँ मैं। और सेकेंडली मैं पूछना ये चाह रहा था कि जो रेजोल्यूशंस हैं, इंडिया खुद गया था यूनाइटेड नेशन में कश्मीर के इशू में आज से कई बरस पहले, और वो भी वहाँ पे स्टैंड करती है, वो कहाँ पे अब कहाँ पे स्टैंड करती है वो रेजोल्यूशन? देखिए दे आर स्टिल ऑन द एजेंडा लाइक द रेजोल्यूशंस ऑन पैलेस्टाइन। पैलेस्टाइन की भी रेजोल्यूशंस उतनी ही ऑलमोस्ट पुरानी है जितनी के कश्मीर पे हैं, और दोनों फ्रंट्स पे ये इम्प्लीमेंट नहीं हुई। और आपको मालूम है क्यों नहीं हुई, जो हिंदुस्तान का सबसे करीबी कोल्ड वॉर एलाय था उसने नहीं होने दी, शुरू की मैं बात कर रही हूँ। एंड ऑफ कोर्स हिंदुस्तान इटसेल्फ वाज नॉट रेडी फॉर द इम्प्लीमेंटेशन। सो मैं समझती हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान की जो सफारती कोशिशें हैं
وہ ڈفرنٹ فرنٹس پہ اس کی ڈفرنٹ پرونگز ہیں. ایک پرونگ یہی ہے کہ ہیومن رائٹس وائلیشن کا خاتمہ کرایا جائے تاکہ جو کرنٹ فلائٹ ہے آف دا کشمیری پیپل وہ تو ہم ایلیویٹ کریں. ساتھ ساتھ یہ یو این ریزولوشنس پہ بھی ہم واپس فوکس لے کے آئیں تاکہ اس کا بھی کوئی حل نکلے اور کس طرح سے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے وہ بھی کریں. تو میں اس پہ رانا آپ سے یہ شیئر کرنا چاہ رہی ہوں کہ پرائم منسٹر نواز شریف کی جو اسپیچ تھی ٹو دی جنرل اسمبلی کچھ ہفتے پہلے, اس میں انہوں نے یہ اناؤنس کیا ہے, اور ظاہر ہے میں ہی امپلیمنٹ کروں گی یہاں پر ایز پاکستان پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو اینڈ ایمبیسڈر ہیئر. انہوں نے اناؤنس کیا تھا کہ یو این سیکورٹی کاؤنسل ریزولوشنز کے حوالے سے پاکستان ول بگن consultations with members of the Security Council to see how we can get these resolutions implemented. یہ پہلی دفعہ ہے بہت سارے برسوں بعد, میں کہوں گی ڈیکیڈز بعد, کہ پاکستان ایک ایسا انیشیٹو لینے والا ہے. اب ظاہر ہے یہ قبل از وقت ہوگا کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ہم کس طرح سے اس سے پروسیڈ کریں گے, مگر وی آر ویری سیریس. وی وانٹ ٹو اسٹارٹ کنسلٹنگ ممبرز آف دا سیکورٹی کاؤنسل ٹو سی ہاؤ بیسٹ وی کین میک شیور کہ یہ ریزولوشن 70 سال بعد کسی وقت امپلیمنٹ تو ہو. بالکل ٹھیک جی, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ڈاکٹر صاحبہ. یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی ڈپلومیٹک فرنٹ پہ, اور ہمارا جو فرسٹ لائن آف ڈیفنس ہے ڈپلومیٹک فرنٹ جو ہوتا ہے جی. اور ڈاکٹر ملیحہ لودھی صاحب, دس از لائک اے بریکنگ نیوز آئی مسٹ سے اوور ہیئر, کہ 70 سال کے بعد جو ریزولوشنز ہیں کشمیر کی, ان کی امپلیمنٹیشن کی طرف ہمارا ڈپلومیٹک فرنٹ جو ہے, ہمارے جو ریپریزنٹیٹیو ہیں ڈاکٹر ملیحہ لودھی ہماری جو ریپریزنٹیٹیو ہیں یونائٹڈ نیشن میں, اس طرف جا رہی ہیں, اور شی از ٹرائنگ ہر بیسٹ, شی از پشنگ اٹ کہ کسی نہ کسی طریقے سے 70 سال کے بعد کشمیر پہ جو ریزولوشن یونائٹڈ نیشن نے پاس کی تھی ان کو امپلیمنٹ کروایا جائے. دس از اے بگ ٹائم تھنگ جی آئی مسٹ سے. اور بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور ذرا تھوڑا سا پولیٹیکل حالات جو ہے انٹرنلی جی ان پہ بھی گفتگو کر لیں, لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. اب ذرا بات کر لیں جی, ذرا پولیٹیکل سائڈ پہ آ جائے. ڈاکٹر ملیحہ لودھی صاحبہ کی تو باتیں آپ نے سن لی جناب, کہ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ فرسٹ لائن آف ڈیفنس ہماری کیا کر رہی ہے اور کیا کرنا چاہ رہی ہے. اور فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری جی 70 سال سے جو یونائٹڈ نیشن میں پڑی ہوئی ہیں قراردادیں جو منظور ہوئی ہیں کشمیر پہ, ان کو سامنے لانے کے لیے کوششیں جاری ہیں اور ان کو منظور کروانے کی بھی کوششیں جاری ہیں. اور اس پہ تو ہم نے بات کر لی جی. ذرا پولیٹیکل سائڈ پہ ہم یہ بات کرنا چاہیں گے کہ آج کل جو ٹینشن ہے بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان, وہ اس حد تک پہنچ چکی ہے کہ جھوٹ سے جھوٹ بولا جا رہا ہے, اور وہ بھی انڈیا کی سائڈ سے آ رہا ہے. اور ہر چیز جو بولی جا رہی ہے وہاں سے, چاہے ڈی جی ایم او انڈیا کے بولے چاہے کوئی اور بولے, وہ اس کو اتنا بیک فائر ہو رہی ہیں وہ چیزیں کہ ان کو خود سمجھ نہیں آ رہی انڈیا والوں کو کہ کرنا کیا ہے. آن دا ادر ہینڈ مودی صاحب جو ہیں وہ تو سلطان راہی بنے ہوئے ہیں, اور وہ کسی چیز پہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن یہ ساری سچویشن کو دیکھتے ہوئے ہم آگے چلنا چاہیں گے. اجیت ساہی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں انڈیا سے, آج کل اسٹیٹس میں ہیں. اور علی محمد صاحب ہیں پی ٹی آئی سے, آج بہت دھوم دھار قسم کی انہوں نے تقاریر کی, اور آئی مسٹ اپریشیٹ ہم کہ آئی مسٹ اپریشیٹ ہز گٹس, کہ جس طریقے سے انہوں نے کرٹیسائز کیا اور فیکٹس ریئلٹی چیک دیا, اس کی جتنی تعریف کی جائے میرے خیال میں کم ہوگی. طارق پیرزادہ صاحب another daring person, وہ بھی میرے ساتھ موجود ہیں جناب. آپ سب کا بہت بہت شکریہ, آپ لوگ تشریف لائے. اجیت صاحب آپ کا ایک کلپ ہم دکھانا چاہ رہے ہیں, وہ ذرا کلپ سارے ویورز ہمارے دیکھ لیں, پھر ہم ذرا گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. We should recognize that Mr. Modi's BJP party is an actor. I would like to make a small amendment to that, and I would say it is the director and not just the actor. It is the producer of human rights violations in India. It is the director of human rights violations in India, because it springs from an organization which is fundamentally racist, human rights, an organization that has indulged in human rights abuses and violence for nearly 90 years. This is an organization which is known better by its acronym called RSS, which is a self-avowed, self-confessed Hindu supremacist organization. And the BJP is a political wing of that organization. And the Mr. Modi is not only the best known leader of that organization, he is also the Prime Minister of India, coming from the BJP, which is
the political air, the political wing of the RSS, which part of its documentation, part of its core principles is to turn India into a Hindu nation where non-Hindus, who are about 20% of India's population of 1.3 billion, the non-Hindus such as Muslims and Christians, as well as Sikhs, they do not have any rights, or they have far fewer civil and political rights than Hindus have. That is a stated goal of the RSS, and that is how it has been since 1925 when this organization was set up. This organization was one of the people who was the main assassin of Mahatma Gandhi in 1948, state of Jammu Kashmir, which is a northern Indian state disputed by Pakistan since 1947 when the two countries split from British India. They gained their independence. But the fact that since 1989, especially since 1989, the Indian Army has had a very strong presence in the state of Jammu Kashmir. Thousands and thousands of people are said to have died. They are said to have suffered huge, massive human rights abuses at the hands of the Indian Army, which have been documented. अजीत साहब की आपने गुफ्तगू सुन ली थी और मेरे ख्याल में बड़ी डेयरिंग गुफ्तगू है. अली मोहम्मद साहब, what do you have to say about this one? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद. सबसे पहले तो मैं अजीत साहब को मैं अप्रिशिएट करता हूँ जो उन्होंने हिम्मत की है हिंदुस्तान में सच्ची बात करने की, वरना तो आज तो वहाँ सूरत हाल ये है कि अगर सलमान खान जैसा बंदा जो कि हर लिहाज से इंडियन है वो कोई ऐसी बात कर दे थोड़ी सी भी हक की, तो उसके ख़िलाफ़ जिस तरह आरएसएस एक्शन में आती है बीजेपी, मैं समझता हूँ पाकिस्तान और हिंदुस्तान दो ऐसे बड़े मुल्क हैं जिनके पास जंग जो है वो बशीर साहब ऑप्शन नहीं है. क्योंकि चाहे वो कोल्ड स्टार डॉक्ट्रिन हो जो उधर से बात की जाती है या जो भी वो बात करें, लेकिन इस बात का इम्कान ज़रूर है कि किसी भी लम्हे अगर खुदा न खास्ता जंग छिड़ती है तो वो जाके फिर ठहरेगी न्यूक्लियर वॉर पे, तो उसका फिर नुकसान क्या होगा, फिर तो अल्लाह खैर ही करे. लेकिन जिस तरीके से हिंदुस्तान ने टैकल किया है, इशू क्या था? इशू यही था कि कश्मीर में एक इंडिजिनस मूवमेंट स्टार्ट हुई मुज़फ़्फ़र वानी की शहादत के बाद, और बिल्कुल बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी की शहादत के बाद उसको टेररिज्म के साथ लिंक करने के लिए सारा ये ड्रामा उनकी तरफ से खेला गया. लेकिन मैं समझता हूँ जितना नुकसान नरेंद्र मोदी साहब ने हिंदुस्तान के उस इमेज को किया है कि एक सेकुलर मुल्क है जहाँ हर तरह के लोग, हर तरह के मज़हब के लोग रहते हैं, मैं समझता हूँ पिछले 70 साल में वो नुकसान नहीं हुआ जो इन साहब ने जो है वो कर दिया है. इस तरह के वो एक्शंस लेके, इस तरह के स्टैंड्स लेके, फिर ये जो सर्जिकल स्ट्राइक का ड्रामा रचाया गया, खुद ही जाके उससे मुकर गए. वो डीजीएमओ को उन्होंने बिल्कुल बेचारे को पता नहीं कैसे छोड़ दिया. डीजीएमओ इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पोस्ट. मैं समझता हूँ कि मोदी साहब एक हारी हुई जंग खेल रहे हैं. अजीत साहब, आप इंडिया में रहकर मोदी, जिसको मैं तो सुल्तान राही कहता हूँ, उसके खिलाफ बोलना बहुत बड़ा जिगरे का काम है. आगे क्या देख रहे हैं आप? आगे क्या नजर आ रहा है आपको? मोदी किस तरफ जा रहा है? थोड़ा आप स्पेसिफिक सवाल करेंगे तो मैं थोड़ा स्पेसिफिक मैंने कहा जी आगे किस तरफ मोदी जा रहे हैं? सवाल है कि आगे क्या देख रहे हैं आप? आगे मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ कि कश्मीर के अंदर जो इस वक्त सिचुएशन है और कश्मीर में जिस तरीके से ब्लेम गेम चलाई जा रही है, पाकिस्तान पे ब्लेम गेम आ जाती है और कहा यह जाता है जनाब कि पाकिस्तान ने ये कर दिया, पाकिस्तान ने वो कर दिया, और यहाँ पे जनाब जो जूस के पैकेट्स मिल गए उसमें मेड इन पाकिस्तान लिखा हुआ था और थिंग्स लाइक दैट. ये दिन, और एट द वेरी सेम टाइम नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जो हैं इंडिया के, वो फ़ोन करते हैं हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र को कि जो टेंशन है उसको डिफ्यूज़ करना चाहिए. सो हाउ डू यू टेक ऑल दीज थिंग्स? राना मुबाशिर साहब, मैं अभी भी ठीक से समझ नहीं पाया हूँ आपका सवाल क्या है, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कुछ कहने की. मैं आपको रिपीट कर देता हूँ, मैं आपको रिपीट कर देता हूँ बात जी कि जो मैं समझ गया आपने जो बोला उसमें आपका सवाल बहुत स्पेसिफिक नहीं है, पर आप ये जानना चाह रहे हैं कि मैं कैसे रिएक्ट कर रहा हूँ. देखिए क्या है कि अब मैं तो कोई बड़ा नामी आदमी नहीं हूँ, मैं एक छोटा मोटा सहाफ़ी हूँ. मैं ये कह सकता हूँ आपसे कि शायद आपको मेरे बारे में कम ही मालूम होगा, क्योंकि मैं आई एम नॉट अपोज टू मोदी पर से और टू बीजेपी और द आरएसएस पर से. I am somebody who is opposed to the politics of exploitation, whether it exists in Pakistan or it exists in India. और किसी भी सूरत हाल में मुझे नहीं लगता कि जो सियासतदान पाकिस्तान के हैं और जो सियासतदान हिंदुस्तान के हैं उनके दोनों के रंग में कोई फर्क है.
दोनों ही मुल्क के सियासतदान पिछले 60-70 साल से एक दूसरे के अवाम को लड़ाना चाहते हैं, झगड़ा करना चाहते हैं, फसादात करना चाहते हैं। मैं ये कतई नहीं मानता कि हिंदुस्तान पूरी तरह सही है या पाकिस्तान पूरी तरह सही है, या हिंदुस्तान पूरी तरह गलत है या पाकिस्तान पूरी तरह गलत है। मैं इतना जानता हूं कि जो कुछ भी हो रहा है वो अवाम, दोनों तरफ के जो अवाम है उनकी खैरियत उसमें नहीं है। जहां तक कि मेरी टेस्टिमनी का सवाल है, मैं बहुत शुक्रगुजार हूं आपका कि आपने मेरी जो मैंने यूएस कांग्रेस के सामने टेस्टिमनी दी थी उसको आपने चलाया। बहुत अच्छी बात लगती है मुझे कि ये पाकिस्तान के अवाम में और मेरे जो भाई बहन है पाकिस्तान में उनको सुनने को मिला है। ये अफसोस की बात यह है कि ये जो जिस किस्म का वायलेशन, ह्यूमन राइट्स वायलेशन मैंने बीजेपी के बारे में और मोदी साहब के बारे में बताया है, ये भी एकदम आम है, चाहे पाकिस्तान हो चाहे अमेरिका हो। मैं तो उस तबीयत का इंसान हूँ साहब, मैं ये देखता हूँ, मुझे अपनी आंखों से जो दिखता है, जो मैं जब तहरीर स्क्वायर में, मैदान तहरीर में, काहिरा में इनकलाब आया था, मैं 3 हफ्ता वहां पे रह कर आया था, वहां पे इनकलाबी लोगों के साथ बीच में काहिरा में मैदान तहरीर में सोता था मैं, और मैंने वहां भी देखा कि जो जंग है दरअसल वो जंग गरीब आदमी की सियासतदान के खिलाफ है। तो इसमें अगर आप ये देखिए ना, तो मैं जानता हूं कि क्या हुआ, इंडियन आर्मी ने क्या किया, कि अपना पाकिस्तान, आप जानते हैं कि पाकिस्तान आर्मी ने क्या किया। हम इतना जानते हैं कि एक मसला, एक लड़ाई 60-70 साल से हम दो मुल्कों के लोगों को डिवाइड करे हुए, जिसकी कोई जरूरत नहीं है। हमने ही अपने जीवन काल में, अपनी जिंदगी में हमने कोल्ड वॉर देखा, यूएस और सोवियत यूनियन का, न जाने कितने लाखों करोड़ों लोगों को मारा गया उस कोल्ड वॉर के चलते, और आखिरकार क्या हुआ, लोगों ने मिलकर बर्लिन वॉल को एक रात में गिरा दिया और जर्मनी एक हो गया। जो 2 बना रखा था इन लोगों ने, यही हाल इन्होंने कोरिया का किया हुआ है, यही हाल इन्होंने इंडिया पाकिस्तान का किया हुआ है। अपने जाती फायदों के लिए ये हम लोगों को लड़ाते हैं। कल को अगर हिंदुस्तान पाकिस्तान में दोस्ती हो सकती है तो उसके लिए आवाम को आगे आना पड़ेगा। ना पाकिस्तान के सियासतदान और ना हिंदुस्तान के सियासतदान ये चाहते हैं कि दोनों अवामों में, दोनों मुल्कों में दोस्ती हो सके। चलें ठीक है, आपकी बात दुरुस्त मान लेते हैं, लेकिन एक चीज़ मैं पूछना चाहूँगा और उसके साथ मैं चाहूँगा कि तारिक पीरज़ादा साहब आपसे गुफ्तगू करें, उनके भी कोई क्वेश्चन है। सिंपल सी बात यह है, आप बिल्कुल न्यूट्रल रह के बात करने की कोशिश कर रहे हैं, बट एट द वेरी सेम टाइम जो एग्रेशन जो हमारे पे इम्पोज किया जा रहा है उसके बारे में आपने निशानदही तो कर दी, उसको तो आप निशानदही तो कर रहे हैं उसकी ना, कि जो एग्रेशन इंडिया की तरफ से पाकिस्तान पे इम्पोज किया जा रहा है उसको तो आप डिनाई नहीं कर सकते ना। अब ये कोई इनिशिएटिव पाकिस्तान ने तो नहीं लिया। ठीक कह रहे हैं आप कि बर्लिन वॉर का भी आपने जिक्र कर दिया, आपने इंटरनेशनली और बहुत इंसिडेंट्स जो है, हिस्टोरिकल इंसिडेंट्स जो है उनको भी आपने हमारे सामने रख दिया, बट एट द वेरी सेम टाइम वी वांट टू सॉल्व दीज इश्यूज। बट जो भी यहाँ पे गवर्नमेंट आती है वो पाकिस्तान बैशिंग करके, या पाकिस्तान में जो गवर्नमेंट आती है वो इंडिया बैशिंग करके वो अपना सिलसिला चलाते रहते हैं। बट पॉइंट इज कि अभी जो सिलसिला है राइट नाउ एज वी टॉक, यहाँ पे एग्रेशन हमारे पे इम्पोज किया जा रहा है, उसको तो डिनाई नहीं किया जा सकता। क्यों पीरज़ादा साहब? देखिए, वो इन्होंने बड़ी अच्छी अच्छी बातें की हैं और उसी तरह ही जनरल जवाब दिया है जिस तरह के आपने जनरल सवाल किया था। तो मैं ज़रा 1-2 ठोक बजा कर बातें कर लेते हैं। ज़ाहिर है कि इख्तलाफ और इत्तेहाद दोनों हो सकता है इन बातों से। देखिए साई साहब, असल बात यह है कि ये दुरुस्त है कि सियासतदान दोनों मुल्कों में ये कर रहे हैं और वो कर रहे हैं और करते रहते हैं, और सियासतदानों का काम यही होता है। और ज़ाहिर है सब सियासतदान ऐसे नहीं होते, लेकिन बेशतर सियासतदान यही खेल खेलते हैं। लेकिन जो कड़वी, तल्ख, बुनियादी, कलीदी जो हकीकत है वो ये है कि जब तक हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कश्मीर का मसला हल नहीं होता, और मैं हल होने की बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान कश्मीर की करारदादों के मुताबिक हल चाहता है, भारत की तरफ से कोई जवाब नहीं आता है। तो मुझे एक बात बताएं कि जब इस तरह की आज़ादी की तहरीक जैसे कि आजकल हिंदुस्तान वाले मकबूजा कश्मीर में चल रही है, उसके नतीजे में जब बात बिगड़ेगी तो फिर आप ये नहीं सिर्फ कह सकते कि कुछ सिर्फ सियासतदान लड़ाने की कोशिश कर रहे हैं। बात तो यह है कि दोनों मुल्कों की कि वो हिंदुस्तान की अफवाज, वहाँ की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जिसे कहते हैं वो, वहाँ की मीडिया, वहाँ के बड़े बड़े सियासतदान, वहाँ के ब्यूरोक्रेट और सफारतकार, उनमें से कोई भी कश्मीर का मसला हल नहीं करना चाहता। और उसकी वजह से सादा सी है, चूंकि पाकिस्तान की तरफ से वो बड़ा अस्करी और अमली दबाव हिंदुस्तान पर कभी नहीं आया जिसके नतीजे में हिंदुस्तान कम से कम शिमला समझौते के आखिरी पैराग्राफ के मुताबिक ही बातचीत शुरू कर देता। करारदादों के तहत बातचीत करना तो दूसरी बात है। चुनाचे अब जबकि ये तहरीक चल रही है और इसके असरात जो है
دونوں ملکوں کو جنگ کی لپیٹ میں لے سکتے ہیں، اور میں ہندوستان کی طرف سے پیچھے ہٹنے کا کوئی اشارہ نہیں دیکھ رہا ہوں۔ تو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ صرف سیاستدانوں کو الزام نہیں دیا جا سکتا، اس وقت بھارت کی حکومت کے پاس کورٹ میں گین ہے، وہ چاہیں تو حالات بہتر بھی ہو سکتے ہیں اور کشمیر کا مسئلہ حل بھی ہو سکتا ہے، لیکن چونکہ وہ ایک ایسے، میں نے کہا نا کہ ان کے اوپر وہ سیاسی، عسکری اور عملی دباؤ پاکستان کی طرف سے نہیں ہے کہ وہ کشمیر کا مسئلہ کیوں حل کرے۔ 7 لاکھ فوج رکھی ہوئی ہے، پیراملٹری اور اصلی فوج، ان کا خیال ہے کہ کام چل رہا ہے اور کسی حد تک چل بھی رہا ہے، کیونکہ ہم نے ابھی تک عملی طور پر کشمیر میں کوئی عسکری کارروائی یا مدد اس تحریک کی نہیں کرنے کی کوشش کی ہے جو کہ اب عوام کی بطن سے اندر سے باہر آئی ہے اور چاروں طرف پھیل رہی ہے، اور اس کا یہ 3را مہینہ ہے۔ اجیت صاحب، میں آئی ووڈ لائک یو ٹو رسپونڈ آن دس ون، کیونکہ میرے خیال میں اب تو بڑا اسپیسیفک قسم کی سامنے آپ کی چیزیں آ گئی ہیں۔ ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں، اس کے بعد آپ رسپونڈ کر دیجئے گا اس پہ، ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ جی اجیت سنگھ صاحب، آپ کے ذرا کامنٹس آئے تھے یہاں سے، کچھ آبزرویشنز تھیں، اور اس پہ میں چاہوں گا آپ ذرا اپنی کوئی رائے دینا چاہیں تو پلیز۔ جی پھر رانا مبشر صاحب، سوال تو مجھ سے کچھ پوچھا نہیں گیا تھا، چونکہ انہوں نے اپنی بات، میں ایک منٹ پھر دوبارہ آ جاتا ہوں، ایک منٹ اجیت صاحب، میں ایک منٹ، کیونکہ آپ اسپیسیفک، اگر چھوٹے میں سوال پوچھیے گا تو میرے لیے زیادہ آسان ہوگا اس کا جواب دینا۔ میں تو سوال آپ سے بہت پوچھ لمبا ہی نہیں سوال رہا، ہو جاتا ہے تو سمجھ میں نہیں آتا کہ کدھر سے شروعات کریں۔ اب وہ آپ کو ابھی سمجھا دیتے ہیں جی کہاں سے شروعات کریں۔ جی آپ بتا دیں پلیز۔ اور سائی صاحب، میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ سیاستدانوں کے اوپر یہ کہنا کہ ساری خرابیاں دونوں ملکوں میں وہ کرا رہے ہیں، وہ اپنی جگہ ٹھیک ہوگی بات، لیکن مجھے اس بات کا جواب دیں کہ جب تک کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہو جاتا دونوں ملکوں میں جنگ کا خطرہ باقی رہے گا۔ آپ اس کا آپ کے پاس کیا جواب ہے؟ جی صاحب دیکھیے، یہ جنگ کی جو بات ہے، یہ عوام تو کبھی جنگ کرتی نہیں ہے، ایسا تو ہے نہیں کہ لوگ یہاں پر آ کے جنگ کر رہے ہیں یا ہندوستان کے لوگ جا کر پاکستان میں جنگ کر رہے ہیں۔ جنگ کا فیصلہ بھی سیاستدان کے ہاتھ میں ہوتا ہے، جنگ کب شروع ہوگی اور جنگ کب ختم ہوگی یہ بھی سیاستدان کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ مجھے 4-5 بار موقع ملا ہے پاکستان آنے کا، میں پاکستان میں عوام میں تمام لوگوں سے ملاقات ہوئی ہے میری، اور مجھے بہت اچھا لگا، مجھے کبھی کسی سے کوئی تکلیف نہیں ہوئی، کسی سے کوئی دشمنی والی بات مجھے کبھی سننے کو نہیں ملی۔ تمام لوگ پاکستان کے ہندوستان آتے ہیں، ہمارے دوست لوگ نبی دوست ہوتے ہیں، ملاقات ہوتی ہے، کبھی ان سے میں نے یہ نہیں سنا، وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ ان کو ہمیشہ ہندوستان میں جی صاحب، میں کاٹنا نہیں چاہتا آپ کو، میں آپ کی بات کاٹنا نہیں چاہتا، ہم آپ کی ذاتی زندگی اور کسی پاکستانی دورے کے درمیان آپ سے اچھے سلوک کی بات نہیں کر رہے، ہم تو قوموں کے درمیان جو تصادم ہے ایک بڑے مسئلے کی وجہ سے، اس کے متعلق آپ کی رائے جاننا چاہتے ہیں۔ سر ایسا نا، آپ اپنے ایکسپیرینس سے بولیں گے، میں اپنے ایکسپیرینس سے بولوں گا، میں تو قوم کی ہی بات کر رہا ہوں۔ تمام لوگ ہندوستان سے جاتے ہیں پاکستان میں، تمام لوگ پاکستان سے ہندوستان میں آتے ہیں۔ میں نے تو نہیں سنا کہ کبھی کسی نے یہ کہا کہ میں بامبے فلم انڈسٹری میں جا کے تب تک کام نہیں کروں گا جب تک کشمیر کا مسئلہ نہیں حل ہو جاتا۔ میں نے نہیں سنا کہ کوئی ہندوستان کا آدمی یہ کہہ رہا ہو کہ میں پاکستان تب تک نہیں جا کے وہاں کے لوگوں سے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پاکستان کے چیف جسٹس نے، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں ہوا تھا، پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ دہلی میں ایک بین الاقوامی کو کانفرنس ہو رہی ہے چیف جسٹس کی، اس میں پاکستان کے چیف جسٹس نے شرکت سے انکار کر دیا ہے، اور اس کی بنیادی وجہ کشمیر کے مسئلے پر وہاں پہ چلنے والی تحریک جو ہے اس پر بھارت کا رویہ ہے۔ چلیے آپ اپنی بات، یا تو آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں آپ کی بات میں ہاں ملا دوں؟ نہیں، آپ اس پر اپنی رائے دیں، مجھے لگتا ہے آپ اپنی رائے دیں نا، ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ تجزیہ کریں اس بات کا۔ تو صاحب آپ مجھے کہنے دیں گے اپنی رائے، تو مجھے کہیں ایسا لگ رہا ہے تھوڑا سا، شاید آپ لوگوں نے میرا کلپ دیکھا ہے، وہ ویڈیو دیکھا ہے ٹام لائن کا اس کا، تو آپ کو شاید یہ لگ رہا ہو کہ میں ایک کی طرفداری کروں گا، دوسرے کی مخالفت کروں گا۔ آپ ہندوستان کا ہی نقطہ نظر پیش کریں، مگر ہمیں کشمیر کے مسئلے پہ اپنی رائے دیں نا۔ دیکھیے میں آپ سے ایک بات بتا دوں، جی میں کشمیر پر آپ کو اپنی رائے دے رہا ہوں۔ دیکھیے میں کسی کی مخالفت نہیں کرتا ہوں، میں کسی کا فیور نہیں کرتا ہوں، میں سچائی کے اور حق کی لڑائی لڑتا ہوں میرے لیے۔ اور آپ اگر آپ پہلی بار شاید مجھ سے بات کر رہے ہیں، اجیت صاحب میرے ساتھ انٹرویو کیا تھا لاہور، صاحب آپ بولنے نہیں دینا چاہ رہے۔ اجیت صاحب آپ کی بات میں تھوڑا سا اضافہ کرتے ہوئے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے فرمایا کہ دونوں ملک جو ہیں، دونوں ملک کے لوگ وہ ایک دوسرے کے ہاں آتے جاتے ہیں، بالکل آتے جاتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے اجیت صاحب بات یہ ہے کہ دونوں ملکوں کے بیچ میں جو اصل مسئلہ ہے وہ ہے مسئلہ کشمیر۔ میرا سوال اجیت صاحب یہ ہے، میں اپریشیٹ کرتا ہوں،
آپ کہتے ہیں کہنا ہے کہ دونوں ملکوں کے بیچ میں اجیت صاحب آپ کہتے ہیں کہ آپ سچی بات کرتے ہیں. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ اگر آپ سچی بات کہتے ہیں تو مجھے اس کا جواب چھوٹا سا جواب دے دیجئے کہ کشمیر میں آج جب کوئی کشمیری شہید ہوتا ہے تو وہ پاکستان کے جھنڈے میں دفن ہونا کیوں پسند کرتا ہے؟ وہ کون سے حالات تھے جو آپ نے ان کو اتنا مجبور کیا کہ وہ پاکستان کے جھنڈے میں دفن ہونا پسند کرتے ہیں؟ یہ جھنڈے کیا پاکستان سے ہم ان کو بھیجتے ہیں؟ آج کی تاریخ میں چلیے مجھے لگتا نہیں ہے کہ آپ کو جواب چاہیے. مجھے لگتا ہے کہ اگر میں ذرا بھی بولنا شروع کرتا ہوں تو آپ فوراً مجھے کاٹنے لگتے ہیں. نہیں آپ تمام جواب دیجئے. خاموشی سے کشمیری پاکستان کے جھنڈے میں دفن ہونا کیوں پسند کرتے ہیں؟ اس کا مجھے جواب دے دیجئے. چلیے آپ اپنی ہی آواز سننا چاہتے ہیں کیونکہ ابھی بھی میں بول رہا ہوں تو ابھی بھی آپ مجھے بیچ میں روک رہے ہیں. اس کا کوئی فائدہ نہیں صاحب, ایسے تھوڑے بات چیت ہوتی ہے. اگر آپ صرف اپنی آواز سننا چاہتے ہیں چلیے آپ بات کہیے, سن رہے ہیں. دیکھیے آپ, اور دیکھیے میں آپ کو بتا دوں, آپ جو کر رہے ہیں اور جو انڈین نیوز میڈیا پہ ہو رہا ہے اس میں کوئی فرق نہیں ہے. بڑے افسوس کی بات ہے کہ آپ لوگ ایک دوسرے کی میرا امیج بن چکے ہیں. اور ہمارے جیسے لوگ جب اگر یہ بات کرتے ہیں کہ جو مسئلے آپ کو کھڑے کرتے ہیں جنتا کے سامنے, عوام کے سامنے, جبکہ عوام کے دوسرے مسئلے ہیں, آپ مجھ سے کشمیر کے بارے میں پوچھ رہے ہیں. آپ یوٹیوب پہ جا کے میرا کمنٹ دیکھ لیجیے, مجھ سے کشمیر کے بارے میں ڈائریکٹ سوال کیا گیا تھا گورنمنٹ لا کالج لاہور میں 2012 میں. مجھ سے ایک محترمہ نے کہا تھا کہ آپ کشمیر میں کیا کہتے ہیں کہ انڈین آرمی کو باہر نکل جانا چاہیے, اور میں نے کہا تھا میں ہندوستانی ہو کر لاہور میں لائیو ٹی وی پہ بیٹھ کر یہ کہنے کی ہمت رکھتا ہوں کہ ہندوستانی کے آرمی کو کشمیر سے باہر نکل جانا چاہیے. کیا آپ پاکستان کی آرمی کو بھی کشمیر سے باہر نکل جانا چاہیے؟ ہاں, میں نے کئی پروگراموں میں یہ بات کہی ہے. ارے صاحب آپ مجھے بولنے دیجیے. مجھے نہیں صاحب, میں آپ کو بڑی دیر سے سن رہا تھا. اچھا بات کیجیے, بات ختم کر لوں, آپ اپنی بات کیجیے, آپ اپنی بات کریں, میں خاموش. ٹھیک ہے کیجیے. دیکھیں اجیت صاحب, یہ آپ زیادتی کر رہے ہیں کہ آپ ون سائیڈڈ تقریر کریں گے. آپ نے کہا کہ میں نے لاہور میں کھڑے ہو کے یہ بات کی کہ کشمیر سے ہندوستانی فوج باہر جائے, لیکن ہم یہ بات کیوں کہیں کہ آزاد کشمیر سے پاکستانی فوج باہر جائے؟ کیا پاکستانی فوج آزاد کشمیر میں لوگوں کو مار رہی ہے؟ کیا پاکستانی فوج خدا نخواستہ آزاد کشمیر میں لوگوں کی بے حرمتیاں کر رہی ہے؟ کیا پاکستانی فوج آزاد کشمیر میں لوگوں کو چھرے مار رہی ہے, اندھا کر رہی ہے؟ اور کیا آزاد کشمیر میں پاکستان سے آزادی کے نعرے لگتے ہیں؟ کیا آزاد کشمیر میں ہندوستان کے جھنڈے میں لوگ دفن ہونا پسند کرتے ہیں؟ اگر آپ سچی بات کرتے ہیں تو آج اس چینل پہ سچی بات کریں کہ کشمیر میں ہندوستان کشمیریوں کے ساتھ اجتماعی ان کی نہ صرف جسمانی بلکہ ان کی نظریاتی آبروریزی کر رہا ہے. سچی بات اگر آپ نے کرنی ہے تو آج اس فورم پہ کریں. آپ سننا ہی نہیں چاہتے, آپ سچی بات کرنا ہی نہیں چاہتے. آپ نے ایک ایسا امیج بنایا ہوا ہے کہ آپ بڑے سچے ہیں, لیکن سچی بات پہ آتے ہوئے آپ کی زبان لڑکھڑاتی ہے. آپ کو بڑا افسوس ہو رہا ہے. آپ کو لگا تھا کہ آپ ٹی وی پہ آپ نے مجھے یوٹیوب پہ آپ نے مجھے دیکھ لیا مودی کی برائی کرتے ہوئے, آر ایس ایس کی برائی کرتے ہوئے. اجیت صاحب, کیا آپ اس سچ پہ پردہ رکھیں گے؟